प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता 20 सालों से ये दुनिया जिस तेजी के साथ जंगो जदल, कत्ल गारत और खौफ व दहशत के माहौल की तरफ बढ़ी है, पूरी इंसानी तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। 20वीं सदी जो कि 2 आलमी जंगों के साथ साथ लातादाद जंगों का शिकार रही, इस सदी में भी कभी दुनिया इस तरह मुसलसल सुलगती नहीं रही, बल्कि उन जंगों के आगाज से लेकर अंजाम तक मुख्तलिफ ममालिक की अफवाज एक दूसरे से नबर्द आजमाती और फिर एक दिन उन दोनों में से एक गिरोह को फतह हासिल हो गई। लेकिन उन गुज़श्ता 20 सालों में जो इलाके मुसलसल जंग का शिकार हैं, वहां गली गली और घर घर में आग लगी हुई है, दहशत रक्स कर रही है और खौफ के साए फैले हुए हैं। बहरे ओकियानूस के साहली मुल्क लीबिया से लेकर मिस्र, यमन, शाम, फलस्तीन, इराक और अफगानिस्तान का इलाका इस मुस्तकिल जंग की गर्द में लिपटा हुआ है। यूं तो ये जंग 11 सितंबर 2001 के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले से शुरू हुई। अफगानिस्तान और इराक से होती हुई 2011 के आसपास अरब ममालिक में अवामी बेदारी की लहर में दाखिल हो गई और कई सालों से खामोश जिंदगी गुजारने वाले ममालिक आग और खून के दरिया में डूब गए। लेकिन इसके पस मंजर में एक तारीख है। दुनिया के नक्शे पर गौर करें तो ये मैदान जंग सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ममालिक की सरजमीन है। वो जो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और कुरान की तालीमात की रोशनी में अपने हालात हाजरा को भी परखते हैं और उनकी तज्जियाती रोशनी इस इल्म से मुस्तार ली गई है। वो आज इन हालात को देखकर पुकारते फिर रहे हैं कि सच कहा था मेरे नबी मुखबर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दौरे फितन के बारे में। ऐसे उलमा और जदीदियत के मारे हुए लोग जो आज से चंद साल पहले तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अहादीस को जो आखिरी जमाने के बारे में है मौजू यानी झूठी या घड़ी हुई समझते थे, उनमें से अक्सर आज खुद एक जहान हैरत का शिकार हैं और सोचते हैं कि ये तो सब कुछ वैसे ही होता चला जा रहा है और उन्हीं इलाकों में हो रहा है जिनकी खबर दी गई थी। उस आखिरी दौर के बारे में मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर परेशान थे कि आप अपनी हर नमाज में ये दुआ मांगते थे, ऐ अल्लाह, मैं जहन्नुम के अजाब से, कब्र के अजाब से, मौत व हयात के फितने से और मसीह दज्जाल के फितना के शर से तेरी पनाह मांगता हूँ। सहाबा की पूरी जमात और उनके बाद आने वाली उम्मत भी इस फितने के लिए परेशान रही और उससे निजात की दुआएं मांगती रही। अमूमन ये सवाल किया जाता है कि अगर दज्जाल का फितना इस कदर बड़ा था तो उसका जिक्र वजाहत के साथ कुरान में क्यों नहीं किया गया। उलमा ने कुरान पाक की बाज आयात से इसका मफहूम निकालने की कोशिश की है और वो दुरुस्त भी हो सकता है, लेकिन जिस तरह आज के फितनों और जंगों से मुतल्लिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की हक्कानियत इस दौर में रोज़े रोशन की तरह वाज़े हो रही है, लगता है अल्लाह ने दज्जाल का जिक्र कुरान में इसीलिए नहीं किया ताकि उन लोगों को गुमराही में रहने दे जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को झुटलाते रहे और उनको घड़े हुए अफसाने करार देते थे। ऐसे लोगों के बारे में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो, हो सकता है मेरी हदीस एक आदमी के पास उस वक्त पहुंचे जब वो अपने तख्त पर टेक लगाए हुए बैठा हो। हदीस सुनकर वो कहने लगे, हमारे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की किताब है, जो चीज इसमें हलाल है उसे हम हलाल समझेंगे और जो चीज उसमें हराम है उसे हराम समझेंगे। देखो, जिस चीज को अल्लाह का रसूल हराम करार देता है वो उस चीज की मानिंद है जिसको अल्लाह हराम करार देता है। दज्जाल की आमद की हक्कानियत और सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की सच्चाई की एक दलील इस हदीस में भी मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खलासी का दिन, जानते हो खलासी का दिन कौन सा है? आपने ये बात 3 मर्तबा कही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, खलासी का दिन कौन सा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल आकर अहद पर चढ़ जाएगा, मदीना की तरफ निगाह दौड़ाकर अपने साथियों से कहेगा, ये सफेद महल देख रहे हो, ये अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद है। फिर वो मदीना का रुख करेगा, उसे मदीना के हर सुराख पर एक फरिश्ता मिलेगा जो तलवार सौंते होगा। फिर वो सैलाबी नाले के किनारे बंजर जमीन की तरफ आएगा, वहां खैमा जन होगा, मदीने को 3 झटके लगेंगे
جس کی وجہ سے منافق اور فاسق مرد اور عورتیں نکل کر دجال کی طرف آ جائیں گے، وہی خلاصی کا دن ہوگا۔ اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا معجزہ اور حقانیت دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال قبل جب مسجد نبوی صرف کھجور کی شاخوں اور سنگریزوں سے بنی ہوئی تھی، دجال کی آمد کے وقت اسے ایک سفید محل کے طور پر بیان کیا ہے۔ آج یہ بات حرف بحرف حق نظر آتی ہے کہ وہ مسجد نبوی سفید سنگ مرمر کا محل دکھائی دیتی ہے۔ اس امت کے علماء نے صدیوں اس آنے والے دور فتن کی پیش بندی اور اس سے نجات یا اس دور میں ایمان کی حفاظت کے لیے قرآن پاک اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیشہ رہنمائی لی۔ ان علماء نے ایک معاملے میں خاصی محنت کی کہ معلوم کیا جائے یا اندازہ لگایا جائے کہ یہ دور فتن یا ملحمۃ الکبریٰ یعنی بڑی عالمی جنگ دجال کی آمد، سیدنا مہدی کا ظہور اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا زمانہ کب تک ہوگا۔ اس پورے علمی کام کا خلاصہ اس امت مسلمہ کی عمر کے تعین کے بارے میں کتب میں ملتا ہے۔ اس معاملے میں چند احادیث سے علماء نے استنباط کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گزشتہ امتوں کے مقابلے میں تمہاری زندگی کا عرصہ اتنا ہے جتنا نماز عصر کا غروب آفتاب تک۔ ایک اور جگہ فرمایا، مسلمان اور یہود و نصارہ کی مثال اس آدمی کی سی ہے جس نے کچھ لوگوں کو اجرت پر اس لیے رکھا کہ وہ رات تک اس کا کام کریں۔ انہوں نے دوپہر تک کام کیا، پھر کہنے لگے ہمیں تمہاری اجرت کی ضرورت نہیں۔ اس نے کچھ اور لوگ اجرت پر رکھ لیے۔ اس نے کہا دن کے بقیہ حصے تک کام کرو، جو مزدوری مقرر ہوئی وہ آپ کو مل جائے گی، یہاں تک کہ عصر کی نماز کا وقت ہو گیا۔ تو انہوں نے کہا جو کام ہم نے کیا اس کی اجرت ہم نے چھوڑ دی۔ پھر اس نے کچھ اور لوگوں کو اجرت پر رکھا، دن کا بقیہ حصہ انہوں نے کام کیا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا تو انہوں نے دونوں پہلے گروہوں کی پوری اجرت لے لی۔ حافظ ابن حجر نے ان احادیث کی روشنی میں ان تینوں امتوں کی عمروں کا تجزیہ کیا۔ انہوں نے ان تمام روایات اور تقویم کے علم کو جمع کر کے یہ نتیجہ نکالا کہ یہودیوں اور عیسائیوں کی مجموعی عمر 2000 سال کے برابر یا زائد ہے۔ مکمل تقسیم یوں ہے کہ صبح 5 بجے سے 1 بجے تک 8 گھنٹے یہودیت، 1 بجے سے شام 4 بجے تک 3 گھنٹے عیسائیت، اور شام 4 بجے سے رات 9 بجے تک 5 گھنٹے امت مسلمہ۔ یوں امت مسلمہ کی عمر تقریباً 1000 سال بنتی ہے، لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ میری امت اللہ کے سامنے اتنی عاجز نہیں ہوگی کہ اللہ سبحانہ و تعالی ان کو آدھے دن کی رعایت عطا فرمائے۔ حضرت سعد سے پوچھا گیا کہ یہ آدھا دن کتنا بنتا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ 500 سال۔ گویا ان تمام احادیث کی روشنی میں جو اندازہ لگایا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ بعثت نبوی سے قیامت تک امت مسلمہ کی عمر تقریباً 1500 سال ہو سکتی ہے، اور آج 1440 ہجری ہے۔ گویا تمام علامات قیامت کے ظاہر ہونے کے لیے اندازاً 60 سال باقی ہیں، جن میں ملحمۃ الکبریٰ یعنی سب سے بڑی جنگ بھی شامل ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔